हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, खुदा का नाम जलाल पाए। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आइए हम तैयारी करें और कलाम मुकद्दस में से देखें मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील और उसका 24वां बाब और उसकी तीसरी आयत, मैथ्यू चैप्टर 24 वर्स 3। मेरे अजीजों, ये जो सिलसिला चंद फ्राइडेज तक, क्योंकि एवरी फ्राइडे हम आपकी खिदमत में लाइव आते हैं और कलाम मुकद्दस की गहरी और अमीक बातें जो कलाम मुकद्दस में से खुदा का रूह हमें समझाता है और आपके साथ शेयर करने की कोशिश करते हैं। इस सिलसिले को मैंने प्रोफेटिक मैसेजेस का नाम दिया है, नबूवती कलाम, द प्रोफेसी। और हम देखेंगे कि कलाम मुकद्दस क्या कहता है। उसी दौरान में हम मुख्तलिफ किताबों में मुख्तलिफ नबियों की मार्फत लिखी गई जो नबूवतें हैं उनको हम गौर करेंगे और साथ साथ हम हालात हाजरा को, यानी कि आजकल के दौर में जो अपडेट्स हो रही हैं, चीज़ें हो रही हैं, उनको हम सुनेंगे, देखेंगे और उनको साथ साथ उनकी स्टडी करेंगे। And then the whole purpose of this exercise, the whole purpose of this series is to get ready and to be ready. और उसका रीज़न यह है कि खुदावंद यीशु मसीह की आमद और उसके साथ जुड़े हुए जो वाक़यात हैं और वो जो तमाम बातें जो कि वक़ूअ पज़ीर होने को हैं, दुनिया में होने को हैं, वो सब बहुत करीब आ गया है। और कलाम मुकद्दस हमें बताता है, हमें सिखाता है और हमें कह ले कि यूं नहीं सोचना कि हमें कुछ मालूम नहीं है, हमें लैक ऑफ नॉलेज नहीं है। हम कलाम मुकद्दस को समझते हैं, जानते हैं और खुदा का शुक्र करते हैं इस कलाम की बात के लिए। और इसका मतलब ये भी नहीं कि हम दुनिया की हर बात को जानते हैं, दुनिया की हर चीज़ को जानते हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन जो खुदावंद ने कलाम में हमें बताया है, सिखाया है, वो सारा एक दूसरे के साथ मिलकर शेयर करें। हमें से किसी को भी अगर ये मेंटल दिया गया है कि लोगों को तैयार किया जाए, तो हमें बड़ी दयानतदारी के साथ और जान फिशानी के साथ, हमें पूरी एफर्ट के साथ जो है वो एक दूसरे को बताना सिखाना होगा। और जो कुछ भी आपको पता है छुपाएं ना, उसको अपने तक रखें ना। मेरी बड़ी ये फ्रस्ट्रेशन हमेशा रही है, मेरे साथ बहुत सारे दोस्त खड़े रहे, काम किया, खिदमत की, कुछ साथ है कुछ नहीं है, लेकिन उन सब के ऊपर जो मेरी फ्रस्ट्रेशन होती थी हमेशा यही होती थी कि अगर खुदा ने आपको एक बात बताई है, दो बातें बताई हैं, उनको अपने तक महदूद ना रखें। डू नॉट वेट फॉर द राइट टाइम कि जी मैं लोगों को चौंका दूं, या मैं अगर उस वक्त बताऊंगा तो सारे लोग हैरान हो जाएंगे कि यार इसको क्या पता है, वारे वाह कैसी ज़बरदस्त बात है। ऐसी चीज़ों का वेट ना करें। डू नॉट वेट फॉर शबैंग मोमेंट के जी मैं जो है क्रिशेंडो मोमेंट मैं जो है वो ऐसा कुछ करूं कि दुनिया जो है वो देखे। जस्ट शेयर इट। ये जो दिया गया है आपको, ये तोड़ा दिया गया, नॉलेज दिया गया, इसको दबाना या छुपाना नहीं है, इसको फौरन लोगों के साथ शेयर करें। आपको पता होगा कि जब हमने रूहानी जंग के बारे में सीखा था, एक एक हमने उसकी डिटेल को देखा था और मकसद यही था कि लोग जो है वो सेल्फ सफिशिएंट हो जाएं, लोग जो है वो इक्विप हो जाएं। बहुत सारे खादिम ऐसे हैं जो कि और सदियों से ये सिलसिला चलता आ रहा है, सिर्फ खादमों की बात नहीं कर रहे हैं, डिनोमिनेशंस की। कि आप ये देखें कि दुनिया में आप एक टाइम था कि ट्रांसलेशंस की इजाज़त नहीं थी, क्योंकि क्या था कि जो बड़े लोग थे, जो कि बिशप्स थे या कह लें कार्डिनल्स थे या कुछ भी, वो क्या करते थे कि वो चाहते थे कि लोग हमारे पास आएं और हमारे ऊपर डिपेंडेंट रहें और जो हम बताएंगे उनको वही उनको समझ आए और वो आगे से आमीन करें और हमारा जो है वो चक्कर चलता रहे। लेकिन खुदा का कलाम हमें ऐसे नहीं सिखाता। इवन कि बनी इसराइल ने ये गलती की। आप ये देखें कि 12 कबीलों में से एक कबीले को ये जो है वो जिम्मेदारी दी गई थी, जो कि लावी का कबीला था, कि वो कलाम मुकद्दस की, शरीयत की, खुदा के अहकाम की तरवीज करें, लोगों को जाके बताएं और सिखाएं। और बनी इसराइल को ये हुक्म दिया गया था कि वो जो सीखें फिर काहिनों के फिरके से और काहिनों के कबीले से, लावियों के कबीले से, वो दुनिया को बताएं। तो सिस्टम क्या था कि दुनिया की कहानत का काम बनी इसराइल को दिया गया था। इसलिए आप देखें कि एक्सोडस 19 में उसने मूसा नबी ने जब देखे कि खुदा के कलाम को रिसीव करें, तो खुदा ने कहा कि मैं तुम्हें काहिनों की एक मुमलिकत बनाऊंगा, I'll make you the nation of priesthood, और प्रीस्ट बनाऊंगा। लेकिन क्या हुआ कि वो अपने उस फर्ज को भूल गए। और फिर अब हम सारे जो कि दूसरी कहानत, जो कि मलकिसिदक की कहानत है, उसके नीचे अब पूरी दुनिया के काहिन हम ठहरे। इसलिए उसने कहा कि तुम शाही काहिनों का फिरका,
मुकद्दस कौम और बरगुजीदा नस्ल हो। मैं यहाँ पर रिप्लेसमेंट थ्योलॉजी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये बात कर रहा हूँ कि जो जिम्मेदारी हमारे बाप दादा कह लें या कौम बनी इसराइल ने जो है वो नहीं निभाई और भूल गए, वो असली और अजली और अब्दी और कामिल काहिन यीशु मसीह नासरी के नीचे अब हम सब पर है। हम जो गैर कौमों में से भी चुन लिए गए, हम सबको ये जिम्मेदारी दे देगी। और अब आप ये देखें कि इसलिए खुदा ने कहा था कि जाकर अंजील की मुनादी, कलाम मुकद्दस की मुनादी हर कौम और कबीले में करो, दुनिया की इंतहा तक जो है वो अंजील की मुनादी करो और दुनिया की इंतहा तक जो है वो सबको ये सब कुछ जो है वो बताओ और दुनिया जो है वो इसके बारे में सुने। यही बात आप ये देखें कि दाऊद बादशाह ने समझ ली थी। हम देखते हैं ज़बूर गाते हैं, याद ये हवा दी सब करनगे कंडे सारी दुनिया ने, दुनिया के किनारे तक कोनों कोनों तक खुदा का कलाम फैले और पहुंचे। वो चाहता था, लेकिन प्रॉब्लम क्या थी कि जो हिस्से थे वो सख्त होते गए। और पुराने अहद में भी हम देखते हैं कि सिर्फ 1/12 जो थे, यानी कि 12वां हिस्सा जो है वो कौम का, वो इन कामों में मशगूल रहा, कलाम मुकद्दस को समझता था, लेकिन बाकी लोग जो थे वो डिपेंडेंट रहे। वो 12वां हिस्सा जो था, ऑब्वियसली उनको वहां पर जो लावियों को वहां पर मिरास नहीं मिली थी, तो वो चाहते थे कि लोग उनके पास आए। तो एक पॉलिटिकल कह लें कि टेंशन जरूर थी, एक कंट्रोल का सिस्टम जरूर था। वो चाहते थे कि लोग हम पर जो है, सॉरी शिकायना को आप जा सकते हैं, मैं बता दूंगा। शिकायना जो है वो क्योंकि कल हमारे चर्च में काफी एक बड़ी इबादत है और इसका इंतजाम करना है और कुछ लोग अभी घर पे आ रहे हैं और वो हमारे साथ शामिल होंगे यहाँ पे तैयारी वगैरह में, कुकिंग वगैरह में। तो उस वजह से जो है वो शिकायना को हम एक्सक्यूज करेंगे, लेकिन कलाम मुकद्दस को हम जारी रखेंगे। मैं बात कर रहा था कि कलाम मुकद्दस हमें ये सिखाता है कि वहां पर क्या हुआ कि वो हिस्सा सख्त हो गया। लोग जो थे, लोग भी सुस्त हो गए। ऐसे होता है, लोग जो है वो सुस्त हो जाते हैं क्योंकि सहल पसंद है। आप ये देखें कि हम सारे जो खादम है वो कितनी मेहनत के साथ खिदमत करना चाहते हैं, लेकिन लोग जो है वो आना जो है वो उनके लिए वो बड़ी बहुत ज्यादा भार वाली बात बन जाती है। तो ये सब चीजें चलती रहती है। तो बनी इसराइल जो थे वो क्या थे, वो कंप्लेसेंट हो गए। जो आप ये देखें कि लावी का कबीला जो था वो थोड़ा सा कंट्रोलिंग हो गया और ये सिलसिला जो है वहां पे रुक गया। और फिर जो है वो क्या होता है कि हम देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या रही कि वो जो कहानत का काम जो था वो गैर कौमों में जाना था और गैर कौमों तक कलाम को पहचाना था और खुदा के कलाम की सच्चाइयों को लोगों तक लेकर जाना था, वो सब जो है वो खटाई में पड़ता हुआ नजर आता है। और पुराने अहदनामे में हम बहुत कम देखते हैं कि गैर कौम के लोग जो है वो आते हैं और वो इस्तेमाल होते हैं, बहुत कम देखे गए। और कुछ थे जो आए गैर कौम में से, लेकिन वो उंगलियों पे गिने जा सकते हैं, इतने थोड़े। लेकिन हम ये देखते हैं कि पाक रूह का नसूल जब होता है तो हर शख्स के लिए, हर फर्द बशर के लिए दरवाजा खुलता है। इवन के नबियों ने नबूवतें भी की, जैसे योएल ने नबूवत की कि मैं हर फर्द बशर पर अपनी रूह को उंडेलूंगा। अब गैर कौम का शख्स जो है, जो कि खुदा के कलाम को, उसकी शरीयत को, खुदा के नाम को ही नहीं जानता, वो कैसे रूल को उसको रिसीव करेगा। तो बनी इसराइल के जो लोग थे, हम देखते हैं हमारे पुराने अहद के जो लोग थे, वो इस चीज को सुनते तो थे, लेकिन इस चीज के ऊपर जो है वो क्या उसको कहते थे कि वो अमल नहीं कर पाते थे। वो इसको ग्रैस्प नहीं कर पाते थे कि ये कैसे मुमकिन है, क्योंकि उनके नजदीक ये था कि गैर कौम के लोग नापाक हैं और वो नापाक लोग जो हैं वो हमारे माबूद को, हमारे माबूद के नाम को, हमारे कलाम को, हमारी सच्चाइयों को, हमारी शरीयत को नापाक कर देंगे, हमारी हैकल को नापाक कर देंगे। और इवन के आप ये देखें कि हैकल जब बनाई गई थी, आपकी जो उर्दू बाइबल्स हैं या इंग्लिश बाइबल, उसके पीछे आप ये देखें कि नक्शे बने हुए, हैकल पुरानी जो सेकंड टेंपल का भी नक्शा बना हुआ। तो गैर कौमों का अहाता जो था, गैर कौमों का जो एरिया जो था, वो हैकल के बाहर का इलाका था। उनको हैकल के अंदर जाने की इजाजत भी नहीं थी। उनको हैकल का जो पाक मकान है उसके अंदर, या जो आम मकान है उसके अंदर भी नहीं, उनका एक सेपरेट उन्होंने इंतजाम किया होता। लेकिन आइज़ाया 56 में लिखा हुआ है कि मेरा घर तमाम दुनिया का, पूरी कौम का, पूरी दुनिया हर कौम का, गैर कौमों का भी घर कहलाएगा। यीशु नासरी के, यीशुआ के, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के आ जाने से क्या काम होगा कि जब हैकल दोबारा बनाई जाएगी 1000 साल की बादशाही में, फिर गैर कौमों का अहाता नहीं बनाया जाएगा। वहां पर एक सेपरेट जो है वो इंतजाम नहीं किया जाएगा, क्योंकि हर शख्स, कौम, कबीला, अहले जुबान और उम्मत की ऐसी बड़ी भीड़ वहां पर मौजूद होगी जो कि खुदावंद यीशु नासरी बर्रे
उस ज़बह किए हुए बर्रे के लहू से खरीदी वो भीड़ वहां पर आ चुकी होगी. सो बात मैंने कहां से शुरू की और हम बातें करते करते कहां तक चले गए. तो बात ये थी कि जिसको ये जिम्मेदारी दी गई है, छोटी सी जिम्मेदारी भी, वो निभाए. कलाम में लिखा है कि अगर नरसिंगा हाथ में पकड़ा दिया गया है और आफत को, और आप ये देखें कि मुसीबत को आते हुए देखें और नरसिंगा ना बजाया जाए, तो बहुत सारे लोगों को तलवार आके ले जाएगी, और वो लोग जो है उनका खून उनकी गर्दन पर होगा जो कि नरसिंगे बरदार थे, जिनके हाथ में ये नरसिंगे थे, जिनको ये जिम्मेदारी दी गई थी, जिनको ये कलाम की समझ दी गई थी. चाहे आपके पास एक मुकाशफा है, उसको शेयर करें. और सारी जिंदगी में अगर एक मुकाशफा भी मिला है, उसको हर रोज शेयर करें, उसको रोज शेयर करें. अगर आपकी गवाही सिर्फ 15 मिनट की है और आपके पास और कोई कलाम का मुकाशफा नहीं, कलाम की और कोई समझ नहीं है, लेकिन सिर्फ एक बात है कि खुदावन यीशु मसीह नासरी मेरे लिए मरा और जी उठा, और उसने जो है वो मुझे बचा लिया है. मैं पहले गुनाहगार था, अब मैं मसीह में हूं. यही बात शेयर करना शुरू कर दें. मैं कहता हूं कि ढेरों ढेर रूहें बचा लेंगे आप. शेयर करना शुरू कर दें. बाइबल में लिखा है कि वो बर्रा के खून से और उसकी गवाही के सबब से गालिब आते थे. आपके पास खून है, आपके पास मसा है, आपके पास गवाही है. जिसके पास बेटा है उसके पास गवाही है, कलाम कहता है. शेयर करना शुरू कर दें. छोड़े ना, रोके ना, बस बताते ही चले जाएं. ज्यादा की फिक्र ना करें. ये ना सोचे कि जी जब तक मुझे कलाम की इतनी समझ नहीं आती तब तक जो है वो मैं शेयर नहीं करूंगा. डोंट वरी अबाउट दैट. हु टोल्ड यू कि आपके पास पैमाना कहां है? किसने कहा कि जी इतना गिलास भरा होगा या आपके अंदर इतना मसा होगा तो आप जो है वो शेयर करेंगे? नो. कलाम कहता है कि रूह नाजिल होगा और रूह तुमसे करवाएगा, बुलवाएगा. पाक रूह इसलिए रिसीव करना है मेरे जिलो. सो हमें क्या करना है? शेयर करना है. और यही रीजन है कि हमें नबूवती कलाम का ये सिलसिला चलाना होगा. हमारे पास जो जो छोटा छोटा है, मेरे पास जो भी थोड़ा सा है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा. आई वुड लव टू डू दैट. जाके मैं चाहता हूं कि हम जो है वो मिलकर तैयारी करें. आमूस नबी की किताब उसके 3 बाब में लिखा है, उसकी 6 आयत में, आमूस चैप्टर 3, एमोस चैप्टर 3 वर्स 6, क्या यह मुमकिन है कि शहर में नरसिंगा फूंका जाए और लोग ना कांपे, या कोई बला शहर पर आए और खुदावन ने उसे ना भेजा हो? यकीनन खुदावन खुदा कुछ नहीं करता जब तक कि अपना भेद अपने खिदमत गुजार नबियों पर पहले आश्कारा ना करे. मेरे अजीजों, दिस इज हाउ गॉड वर्क्स. दिस इज हाउ ही वांट्स टू वर्क. दिस इज हाउ ही डज इट. खुदावन ऐसे काम करता है. इवन दो कि हम में से कोई भी उस दिन, उस घड़ी, उस साल की बाबत नहीं जानता, हम में से कोई भी उस एग्जैक्ट मोमेंट को नहीं जानता, लेकिन बिफोर गॉड डज एवरीथिंग ही शेयर्स. वो क्या करता है कि अपने बच्चों के साथ, नबियों के साथ, खिदमत गुजारों के साथ, खादमों के साथ, उन लोगों के साथ जो विलिंग हैं, उन लोगों के साथ जो अवेलेबल हैं, जो कुछ आगे करना चाहते हैं, उनके साथ शेयर करेगा. छोटा मोटा कुछ ना कुछ तो आपको देगा. हम में से किसी ना किसी को, सबको कुछ ना कुछ तो देगा खुदा. और वो कलाम हम एक दूसरे के साथ शेयर करें. सो कलाम मुकद्दस में मत्ती की इंजील में देखेंगे. मुझे लगता है कि आज हम इसको सारे को फिनिश नहीं कर पाएंगे, लेकिन मत्ती 24 से हम शुरू करेंगे. इज़ीकियल 38 में भी बाद में हम देखेंगे. साम 83 में भी देखेंगे. मीका की किताब उसके 5वें बाब में भी देखेंगे. और अब्दिया की जहां जहां जो है वो ये सब नबूवतें लिखी हैं. जकरिया 12वें बाब, ये तमाम जो है नबूवतों को हम प्रोफेटिक सीरीज में देखेंगे और हम जो है वो इसमें से सीखेंगे. मत्ती 24 बाब और उसकी 3 है. लिखा है कि जब वो जैतून के पहाड़ पर बैठा था, उसके शागिर्दों ने अलग उसके पास आकर कहा कि हमको बता कि ये बातें कब होंगी, तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का निशान क्या होगा. यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि खबरदार कोई तुमको गुमराह ना करे. सो आज हम इन आयतों को देखेंगे. जैतून के पहाड़ पर बैठे हैं. यीशु मसीह के 2 सरमन जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो इंपॉर्टेंस के हामिल हैं. एक जो है सरमन ऑन द माउंट, जो कि शुमाल के इलाका में, गलील की जमीन में, उस जगह पर जिसको हम माउंट ऑफ बीएटिट्यूड्स भी आजकल के दौर में कहते हैं, यानी कि मुबारक बादियों का पहाड़. और उस पहाड़ पर जब आप बैठे तो इतना खूबसूरत नज़ारा है. आप जब बैठते हैं तो आपको सामने गलील की झील नजर आती, उसकी दूसरी तरफ नासरत नजर आता है, एक तरफ कुफार नहूम नजर आता है, और जो है वो खुदामंद की हुजूरी वहां पर महसूस होती है. आई हैव द प्रिविलेज, खुदा ने मुझे ये
جو ہے وہ اس حقیر کو یہ ہمت اور طاقت دی تھی کہ ہم کچھ سال پہلے میں اشکائن ہم گئے اور ہم نے ویڈیوز بھی وہاں سے بنا کر بھیجی, اور وہاں پر جب ہم بیٹھے we saw the glory of God working in our lives. we saw کہ خداوند کا جلال جو ہے وہ کیسے ہے, اور جب ہم نے دیکھا اور وہاں پر ایک عجیب سا ایک سکون اور ایک ٹھہراؤ ہے اس جگہ میں, کیونکہ وہاں پر خداوند یسوع مسیح کے پاؤں لگے تھے, وہاں پر خداوند خود بیٹھے تھے اور اس پہاڑ پر بیٹھ کر انہوں نے بڑی بھیڑ سے کلام شیئر کیا تھا. اے کاش کہ ہم بھی اس دور میں ہوتے, اے کاش کہ ہم اپنے مسیح کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے اور اس کے ہاتھوں کو چوم سکتے, اس کے پیروں کو چوم سکتے, اس کے پیچھے پیچھے جا سکتے, جہاں جہاں وہ جاتا کاش ہم بھی اس سفر میں اس کے ساتھ ہوتے, اس زمینی خدمت میں. لیکن ہم مسیح کے زخموں کو اپنی زندگی میں لیے ہوئے چلیں گے, ہم اس کے نام کو, اس کے کلام کو, اس کی سوچ کو, اس بات کو, اس تیاری کو, اس بادشاہی کو جو اس نے اسٹیبلش کر دی لے کے چلیں گے. اور بہت جلد وہ وقت آنے والا ہے کہ جب آپ جو ہے اور میں, ہم سب مل کر میرے عزیزوں, نبیوں کے ساتھ مل کر, کاہنوں کے ساتھ مل کر, خداوند کے لوگوں کے ساتھ مل کر, ان ایمانداروں کی ایک بڑی بھیڑ اور گواہوں کے ساتھ مل کر ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنے روبرو دیکھیں گے. ہاؤ بیوٹیفل دیٹ وڈ بی, اینڈ دیٹ وڈ بی اگین آن دا ماؤنٹ آف آلیوز, زیتون کے پہاڑ پر یہ سب کچھ ہوگا, جہاں پر یسوع مسیح جو ہے وہ انہوں نے سیکنڈ سرمن دیا تھا. فرسٹ سرمن جو ہے وہ 5 سے 7 تک ہے میتھیو, اور سیکنڈ جو ہے وہ میتھیو 24 آنورڈز ہے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں جس کو اولیوٹ سرمن بھی کہا جاتا ہے, زیتون کے پہاڑ کا سرمن بھی کہا جاتا ہے, آخری سرمن بھی اس کو کہا جاتا ہے. اور یہ خداوند کے منہ کے الفاظ سے زیتون کے پہاڑ کی بڑی اہمیت ہے. اور یہ یروشلم کی دوسری سائڈ پہ ہے ماؤنٹ مورایا جو ہے, موریا کا پہاڑ, جہاں پر باپ ابراہیم نے اسحاق کو جو قربان کرنے کی کوشش کی, وہاں پر ہیکل بنی تھی, اس کے اپوزٹ ہے, اس کے ایسٹ میں ہے یہ پہاڑ. اور اگر یہاں پر مورایا کا پہاڑ ہے, یہاں پر زیتون کا پہاڑ ہے, درمیان کا جو ایریا ہے وہ وادی ہے جس کو قدرون کی وادی کہا جاتا ہے, جہاں سے قدرون کا نالا بھی بہتا ہے, آج بھی بہتا ہے. وہاں پر بہت بڑے بڑے قبرستان اور مردے دفن کیے گئے. وہاں پر بیٹھ کر خداوند نے یہ باتیں کہی تھی. یہ وہی پہاڑ ہے جس پر سے خداوند یسوع مسیح آسمان پر گئے تھے. اعمال کی کتاب, کرتوے رسولوں کے اعمال, پریرتوں کے کام, ایکٹس آف اپاسل, اس میں جب ہم دیکھتے ہیں, اس کے چیپٹر 1 میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح زیتون کے پہاڑ پر کھڑے ہوئے تھے جب وہ آسمان پر گئے. زکریا چیپٹر 14 ہمیں بتاتا ہے کہ یسوع مسیح جب واپس آئیں گے زیتون کے پہاڑ پر واپس آئیں گے. اور اس خوبصورت پہاڑ پر جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں سے یروشلم صاف نظر آتا ہے. زیتون کے پہاڑ پر آپ کھڑے ہو کے دیکھیں, آپ نے بہت ساروں نے اپنے گھروں میں یروشلم کی ایک فوٹو لگائی ہوئی, ایسے وہ مستطیل فوٹو ہے, اس میں پورا یروشلم کا ایک وہ نظارہ ہے, اور وہ جو ہے وہ ریکٹینگولر لمبی سی ایک فوٹو ہے, اس کو آپ یہ سمجھیں کہ پینورامک ویو ہے یروشلم کا. اور وہ فوٹو جو کھینچی گئی تھی وہ زیتون کے پہاڑ پر کھڑے ہو کے کھینچی گئی تھی. اور اگر آپ زیتون کے پہاڑ پر کھڑے ہیں تو آپ یوں سمجھیں کہ وہ پکچر آپ کے سامنے لائیو ہو جاتی ہے, وہی نظارہ آپ کی آنکھوں کے سامنے, آپ ساری بلڈنگز کو, ایک ایک چیز کو بڑا ایزیلی دیکھ سکتے ہیں, پورے یروشلم کو آپ ایزیلی دیکھ سکتے ہیں. اور جب وہاں پر وہ بیٹھے ہوئے تھے, یسوع مسیح نے یروشلم کے حوالے سے پروفیسی کی تھی. یسوع مسیح نے کہا تھا کہ یہ جو ہے یہ ہیکل کی عمارتیں, یہ سب کچھ جو ہے یہ کوئی بھی پتھر پر پتھر باقی نہ رہے گا جو گرایا نہ جائے گا. اور زیتون پہ پہاڑ پر وہ بیٹھے ہوئے تھے, اور وہ جگہ جہاں پر وہ بیٹھے ہوئے تھے, اٹس اے بیوٹیفل ویو, اور وہاں پر انہوں نے بیٹھ کر یہ باتیں کہیں, اور شاگردوں نے اس سے الگ لے جا کر پاس آ کر کہا کہ ہمیں بتا کہ یہ باتیں کب ہوں گی. اور 2 باتیں بڑی ضروری ہیں جو سمجھنی. اس میں لکھا ہے کہ تیرے آنے اور دنیا کے آخر ہونے کا نشان کیا ہوگا. یونانی میں جو لفظ یہاں پر ہے وہ ہے کہ تیری حضوری, یعنی کہ دوبارہ جب تو آئے گا. obviously وہ جانتے تھے کہ یسوع مسیح تو یہاں پر موجود ہے, تو پھر آنے کی بات کیا ہوگی. دیٹ مینس کہ دے بائی دیٹ ٹائم ان کو ریئلائزیشن ہو گئی تھی کہ دیر از اے سیکنڈ کمنگ, کیونکہ وہ تو آلریڈی وہاں پر موجود تھے یسوع مسیح, تو پھر وہ کیوں کہہ رہے تھے کہ تیرے آنے کا نشان کیا ہوگا. دیٹ مینس کہ وہ فیوچر کی بات کر رہے ہیں. اور شاگردوں کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ خدا کے روح نے ان کو یہ اندازہ کرا دیا تھا, اور خداوند کے الفاظ سے بھی ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ خداوند دوبارہ پھر واپس آئیں گے, پھر آئیں گے, بادشاہی جو ہے وہ ہوگی. اور یہ چیزیں سمجھنی ضروری ہیں کہ پہلی آمد میں
روحانی بادشاہی کو فتح کیا گیا, روحانی بادشاہی اسٹیبلش ہوئی, روحانی لیول پہ. دوسری آمد میں جو ہے وہ جسمانی لیول پہ یہ بادشاہی اسٹیبلش ہوگی. اور پھر لکھا ہے کہ تیرے آنے اور دنیا کے آخر ہونے کا. یہاں پر خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح کا آنا جو ہے اس کے ساتھ کون سی چیز جڑی ہوئی ہے؟ دنیا کا آخر, اینڈ آف دی ایج, دی اینڈ آف ورلڈ. انگلش کے کچھ ٹرانسلیشن میں لکھا ہے اینڈ آف دی ایج, زمانے کا آخر. اس زمانہ جو یہ زمانہ جس میں ہم رہ رہے ہیں, دنیا کی جو ایج ہے اس کا اختتام. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ٹرانسلیشن میں لکھا ہے کہ the end of the world, جو یہ والی دنیا ہے. بہت سارے لوگ اس آیت کو دیکھ کے ڈر جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ دنیا تو اینڈ ہونے والی, قیامت جو ہے وہ آنے والی. حالانکہ لفظ قیامت جو ہے وہ لوگ کہتے ہیں اس پر قیامت ڈھا دی اس نے, حالانکہ یہ غلط استعمال ہے اس لفظ کا, کیونکہ قیامت جو ہے لفظ قیام سے نکلا ہے, اس کا مطلب ہے ٹو اسٹیبلش سم تھنگ, کسی کو چیز کو قائم کرنا, نہ کہ کسی چیز کو تباہ کرنا. لیکن لفظ قیامت کے ساتھ جو ہے وہ چونکہ تباہی اور بربادی کا کانسیپٹ شامل ہو گیا, اس لیے کہ بک آف ریولیشن میں بہت زیادہ ڈسٹرکشن کا ذکر ہے, بہت زیادہ جو ہے وہ وہاں پر جو ہے وہ ججمنٹ کا ذکر ہے. لوگ جو ہے وہ ججمنٹ کی بجائے یعنی عدالت کی بجائے لفظ قیامت یوز کرتے ہیں, جو کہ غلط استعمال ہے اس ورڈ کا. حالانکہ لفظ قیامت کا مطلب ہے کہ ہمیں قائم کرنا, مردوں کا جی اٹھنا قیامت ہے, کیونکہ ہم ہمیشہ کے لیے اسٹیبلش ہو جائیں گے, قائم ہو جائیں گے, جلالی بدن میں قائم ہو جائیں گے. لکھا نا کہ مردوں کی قیامت, یسوع مسیح کو ہم پہلی عید کو, جو یسوع مسیح کی جی اٹھنے کی عید کو ہم کیا کہتے ہیں کہ عید قیامت المسیح, ٹھیک ہے نا, مسیح کی قیامت کی عید, یعنی کہ مسیح کا جی اٹھنا اسٹیبلش ہو گیا تھا, قائم ہو گیا تھا. تو پھر قیامت جو ہے وہ مصیبت کیسے ہو سکتی ہے؟ عدالت کو قیامت نہ سمجھے, خدا کے غضب کو قیامت نہ کہیں. وہ غضب ہے, وہ عدالت ہے, وہ ججمنٹ ہے, وہ سزا ہے. اس کو آپ کہیں کہ غضب الہی, خدا کا غضب جو ہے اس کا بھی دن آنے والا ہے. لیکن قیامت جو ہے وہ اس میں ہمیں نئی دنیا ملے گی. بہت سارے لوگ اس چیز کو لے کے ڈرتے ہیں کہ جی اس کے آنے اور دنیا کے آخر ہونے کا, اور وہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے سارا کچھ ختم ہو گیا, بس ایوری تھنگ از گون. نہیں, کس دنیا کا آخر ہو رہا ہے؟ ہماری اس گناہ کی دنیا کا آخر ہو رہا ہے. کس بادشاہی کا آخر ہو رہا ہے؟ ابلیس کے کام کا آخر ہو رہا ہے. ابلیس کی بادشاہی, دنیا کی تمام بادشاہیوں کا اختتام ہو رہا ہے, دنیا کی تمام حکومتوں کا, اختیاروں کا, اختیار والوں کا, اور تمام ان لوگوں کے جو ہے وہ اسٹرانگ ہولڈز کا اختتام ہونے والا ہے, جن کا جو ہے وہ اس وقت دنیا پہ ہولڈ ہے. مخالف مسیح کے جو سسٹم کا اختتام, اور اس پر غضب اٹھائے گا, اس پر جو ہے وہ عدالت ہوگی اور خداوند کا آنا ہوگا. ہاللیلویا, پریز دی لارڈ. سو قیامت جو ہے وہ خوف ڈالنے والی, خوف زدہ کرنے والی ایونٹ نہیں ہے. قیامت جو ہے وہ خوف زدہ کرنے والا واقعہ نہیں ہے, بلکہ خوشی اور شادمانی کا واقعہ ہے, کیونکہ اس میں ہم خداوند کے گھر میں آ جائیں گے. اور کون سی چیز قائم ہوگی؟ نئی زندگی, ہمیشہ کی زندگی, خداوند کی ہیکل جو کہ مسیح بنائیں گے, خدا کی بادشاہی, ہم سب کا وہاں پر اسٹیبلش ہو جانا, خدا کے گھر میں داخلہ, خدا کی حضوری میں آنا, خدا کی حضوری میں ایک ہو جانا, اور مسیح کا نام اسٹیبلش ہوگا, مسیح کا جلال اسٹیبلش ہوگا, مسیح کا تخت جو ہے وہ یروشلم میں اسٹیبلش ہوگا, جیسے یسایہ کی کتاب میں لکھا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر خدا کا کام ہوگا. تو پہلی آیت میں ہم نے یہ جو پہلی جو ورس ڈسکس آج کی ہے, اس میں ہم نے کیا ڈسکس کیا ہے کہ مسیح کا آنا اور دنیا کا آخر اور قیامت اور بادشاہی, دنیا کی بادشاہی, اینڈ آف دا ایج, اس چیز کا سب جو ہے وہ ایک ہی چیز کا کہہ لیں کہ ایک ہی سلسلے کی کڑی ہے. They all are joined together. They all one thing. اور اس کو ہم نے سمجھنا ہے, جاننا ہوگا, اس چیز کو سوچنا ہوگا. سو مسیح اگر آتے ہیں اب دوبارہ, جب آئیں گے تو پھر that would be the end of everything. End of everything that is physical, جو کہ ہمارے سامنے چل رہا ہے, دنیاوی ہے. اور یہ تو جب آمد اگر قریب آ گئی ہے تو پھر ہمارا دل کہاں لگا ہونا چاہیے. جیسے ہم نے لاسٹ سیٹرڈے کو ایک آیت پڑھی تھی, میں دوبارہ آپ کے سامنے یہ آیت پڑھوں گا. It's a beautiful verse. It really touched my heart. اور میرے دل کو بہت ہی اس نے چھویا. Philippians chapter 3 verse 20 and 21. فلپیوں کا خط, فلپیوں کے نام لکھا گیا خط پالوس رسول کا, 3 باب اور اس کی 20ویں. ہمارا وطن آسمان پر ہے,
اور ہمارا ایک منجی یعنی خداوند یسوع مسیح، اور ہم ایک منجی یعنی خداوند یسوع مسیح کے وہاں سے آنے کے انتظار میں ہیں، اور وہ اپنی اس قوت کی تاثیر کے موافق جس سے سب چیزیں اپنے تابع کر سکتا ہے، ہماری پست حالی کے بدن کی شکل کو بدل کر اپنے جلال کے بدن کی صورت پر بنائے گا۔ خدا کا شکر ہو۔ آمد قریب ہے، اور دنیا کا خاتمہ اور اس ایج کا خاتمہ اور ایک نئی ایج کا آغاز جو ہے وہ بہت قریب ہے۔ خداوند ہمیں تیار کرے، لیکن کیا کرنا ہے کہ ہمیں تیاری کرنی ہوگی۔ مشلیں جلتی رہیں، چراغ جلتے رہیں، تیل لبالب بھرا ہو، پاکرو کا مسا، پاکرو کے حضوری، پاکرو کا جو ہے وہ کام ہماری زندگیوں میں ڈھیرو ڈھیر ہو، اور لا ڈگمگا نہ رہی ہو، اور تیار ہو ہم اندر داخل ہونے کے لیے۔ لیٹس بی ریڈی۔ اور ہم کیا کریں گے کہ آئندہ آنے والے جو پروگرامز ہیں ان میں پھر اگلی چیزوں کو دیکھیں گے کہ وہ کون کون سے نشان ہیں۔ تیسری بات کہی گئی تھی، تیری آمد، زمین کا دنیا کا خاتمہ اور ان کا نشان۔ ہم نشانات پر غور کریں گے۔ وی ول ٹاک اباؤٹ دا سائنس اینڈ دا سیزنز، جو خداوند نے اپنے سائنس دیے ہیں ان کو ہم سوچنے کی سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ خداوند نے ہمیں بہت سارے نشان دیے ہیں، ایون دو کہ ہمیں دا ڈے جو ہے ایکچوئل ڈے کی جو ہے وہ ٹائمنگ نہیں دی، لیکن ہی ہیز گیون اس مور دین انف، تاکہ ہم جو جیسے آموس میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ اپنے خادموں کو، اپنے نبیوں کو، اپنے خدمت گزاروں کو وہ دیتا ہے، وہ ان کو سکھاتا ہے، وہ ان کو پہلے سے آگاہ کر دیتا ہے، تاکہ جیسے ابراہیم کو اس نے خداوند نے آگاہ کر دیا تھا سدوم اور عمورہ کی تباہی سے پہلے، ہمیں بھی خداوند آگاہی دے رہا ہے۔ تو آئیے تیاری کریں، تیاری کی روح کو اپنے اندر جگہ دیں، اور اپنی شکل جو ہے وہ مسیح کی ہم شکل بنا لیں، اور دنیا کے کاموں سے، دنیا کی چیزوں سے ایسا ایسا جو ہے وہ ڈپینڈنسی ختم کریں، کیونکہ بہت جلد مصیبت کا دور جب شروع ہوگا، lot of people will find it so hard and difficult to survive in that, because عادتیں بگڑ چکی ہوں گی۔ سو ہماری عادتیں ٹھیک ہو جانی چاہیے۔ ہمارا ساری کی ساری ڈپینڈنسی ڈزنٹ میٹر، چھوٹی چیزیں ہیں بڑی، وہ خداوند کے اوپر ہو۔ خداوند یسوع مسیح کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کا فضل ہمارے اوپر ہوتا رہے۔ آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرضدار کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں۔ آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے اور آپ کو محفوظ رکھے۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے اور آپ پر مہربان رہے۔ خداوند اپنا چہرہ آپ کی طرف متوجہ کرے اور آپ کو سلامتی بخشے۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شفقت اب سے لے کر اب تک ہم سب کے ساتھ اور دنیا کے تمام ایمانداروں کے ساتھ ہوتی رہے۔ آمین۔